बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज का सबक है सबक नंबर 18, तख्ती नंबर 18 है तशदीद और माए तशदीद। ठीक है, तो तशदीद किसको कहते हैं ये तो आप सबको मालूम है। तशदीद को 2 मरतबा पढ़ा जाता है, यहाँ पर हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, तो यहाँ पर 1 मरतबा और 1 मरतबा है। यहाँ पर देखें डबल डबल है, यहाँ एक हुरूफ पर है, फिर उसके बाद ही दूसरे हुरूफ पर भी तशदीद है। इसको किस तरीके से पढ़ना है और कैसा इसकी प्रैक्टिस करना है आज मैं आपको बताऊंगी। ठीक है, बहुत सारे बच्चे इसमें गलती करते हैं और मजहूल पढ़ते हैं। ठीक है, इस तरीके से पढ़ना नहीं है। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इल्लियूना, इल्लियूना। ठीक है, तशदीद की आवाज में एक किस्म की सख्ती होती है, यानी इसको हम सख्ती के साथ पढ़ेंगे। किसको? तशदीद को। जिस हुरूफ पर तशदीद हो उसको सख्ती से पढ़ा जाता है। ठीक है, इल्लियूना, यज़क्का, यज़क्का बोल के पढ़ते बच्चे, मतलब मालूम नहीं होता ना किस तरीके से पढ़ना, तो मजहूल पढ़ते हैं, तो इस तरीके से पढ़ना नहीं है। ठीक है, यज़क्का, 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 यज़क्करु, यज़क्करु। इसको किस तरीके से पढ़ना है? जा को सख्ती के साथ और जाल को नर्म पढ़ना है। ठीक है, यज़क्का, यज़क्करु। मुज़म्मिलु, मुज़म्मिलु, मुद्दसिरु, मुद्दसिरु। इल्लियीना, इल्लियीना। ठीक है, फिर से 1 मरतबा हम पढ़ेंगे। इल्लियूना, पढ़ें आप लोग मेरे बाद। इल्लियूना, यज़क्का, यज़क्का, यज़क्करु, यज़क्करु। मुज़म्मिलु, मुज़म्मिलु, मुद्दसिरु, मुद्दसिरु, मुद्दसिरु। इल्लियीना, इल्लियीना। ठीक है, आइन लाम ज़ेर, इल, लाम या ज़ेर, ली। इल्ली, या वो पेश यू। क्यों खींच रहे हम या वो पेश यू? ये तशदीद भी है मगर ये हुर्फे मद्दा है, इसका बेस अल्फाज क्या है? हुर्फे मद्दा है, इसलिए हम इसको खींच कर पढ़ेंगे। इल्ली यू, नून ज़बरना, इल्लियूना। देखें, मैं बार बार 1 से 4 बार इसलिए पढ़ाती हूँ कि एक बार पढ़ने से चंद बच्चों को, चंद जो देखने वाले हैं, किसी को जल्दी समझ में आ जाता है, किसी को थोड़ा टाइम लगता है, किसी को समझने में मुश्किल होती है। तो इसीलिए मैं सबके लिए पढ़ा रही हूँ। जो जल्दी पढ़ रहे हैं उनके लिए कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो देर से सीख रहे हैं तो उनके लिए प्रॉब्लम हो सकती है। तो इसलिए अगर किसी को मेरे बार बार पढ़ाने से अगर परेशानी हो रही तो मैं माफ़ी चाहती हूँ। ठीक है ना, तो आप थोड़ा सा आगे बढ़ा के भी देख सकते हैं। आइन लाम ज़ेर, आइल, लाम या ज़ेर, ली। इल्ली, या वो पेश यू, इल्ली यू, नून ज़बर ना, क्या हुआ? इल्ली यू ना। आप लोग पढ़े, हिज्जन से पढ़े इस तरीके से। आइन लाम ज़ेर, इल, लाम या ज़ेर, ली। इल्ली, खींचना नहीं है, यहाँ पर हुर्फे मद्दा है मगर तशदीद आने की वजह से खींचना नहीं है। ठीक है, यहाँ पर खींच सकते हैं हम क्योंकि यहाँ पर कुछ भी नहीं है फिर। ठीक है, आइन लाम ज़ेर, इल, लाम या ज़ेर, ली। इल्ली, इल्लियूना, ऐसा नहीं पढ़ना है। ठीक है, यहाँ पर फिर मिलाना है, इसीलिए आइन लाम ज़ेर, इल, लाम या ज़ेर, ली। इल्ली, या वो पेश यू, इल्ली यू, नून ज़बर ना, इल्ली यू ना। ये कौन सा कायदा है आपने कमेंट्स में लिखना है, ये कौन सा कायदा है? नून ज़बर ना। आप लोग पढ़ें अभी। क्या हुआ? इल्लियूना।
ठीक है। ये थोड़ा सा हार्ड है, किसी किसी को जल्दी पढ़ लेते हैं, किसी किसी को बहुत परेशानी होती है। अभी मैं बच्चों को पढ़ा रही हूँ तो मुझे पता चल रहा है कि थोड़े जो छोटे बच्चे होते हैं ना, जो 10 साल 12 साल 15 साल, उनको थोड़ा सा परेशानी आ रही है ये पढ़ने में, तो इसलिए मैं उनके लिए भी प्रैक्टिस करा रही हूँ। या जा जबर यज, या जा जबर यज, जा काफ जबर जक। किस तरीके से पढ़ना है? सख्ती के साथ। या जा जबर यज, जा काफ जबर जक, यजक, यजक। देखें सख्ती के साथ। यज जक, यजक, काफ खड़ा जबर का, यजक का। ये कौन सा कायदा है? काफ खड़ा जबर का। इसको किस तरीके से पढ़ना है? आपको जवाब जरूर देना है, क्योंकि ये नूरानी कायदा जो है, इसमें जो भी पढ़ा रही हूँ इसमें जो भी अल्फाज है उसका हर एक अल्फाज का आपको कायदा मालूम होना जरूरी है, ठीक है ना। तो यहाँ पर कौन सा कायदा है? ये खड़ा जबर, जिसको हम थोड़ा खींच कर पढ़ेंगे। इसका जवाब आपने देना है, ठीक है। यज्जक का, यज्जक का। ये जो या है ये साइलेंट है, इसको नहीं पढ़ेंगे। इसका जो कायदा है आगे है, हम उसको आगे पढ़ेंगे, ठीक है। अभी ये समझ लेंगे, इसको पढ़ना नहीं है। या जा जबर यज, जा काफ जबर, क्या हुआ मिलाकर? यज्जक, काफ खड़ा जबर का, यज्जक का। इल्लियूना, यज्जक का, ठीक है। यज़क्करु, यज़क्करु। या जाल जबर यज, यहाँ पे नरम पढ़ना है आपको, यहाँ पे सख्ती से पढ़ना है, क्योंकि ये जा है, ये जाल है, ठीक है। या जाल जबर यज, जा काफ जबर जक, यज जक। क्या बना? यज जक, काफ जबर का, यज़क का। रा पेश रू, यज़क्करु। कैसा पढ़ेंगे? यज़क्करु। अभी आप लोग पढ़े। या जाल जबर यज, जा का काफ जबर जक, यज़क, काफ जबर का, यज़क का। रा पेश रू, यज़क्करु। फिर से पढ़े यहां से रवा आप लोग। ठीक है। इल्लियूना, यज़क्का, यज़क्करु। तो ये कौन सा कायदा है? दाल पर तशदीद रहने से कौन सा कायदा बोलेंगे इसको? तशदीद का कायदा। इसको पढ़ना किस तरीके से आप क्या बताएंगे इसके बारे में? सख्ती के साथ, ठीक है। तशदीद को कितनी मर्तबा पढ़ते हैं? एक तशदीद में क्या है? 2 मर्तबा पढ़ा जाता है। उसकी आवाज कैसी होती है? सख्ती है, उसके पढ़ने में सख्ती होती है। ये 2 चीजें आपको याद रखना है। तशदीद में क्या है? तशदीद को हम कितने मर्तबा पढ़ते हैं? 2 मर्तबा। और उसके पढ़ने में क्या होता है? एक किस्म की सख्ती होती है, ठीक है। जब मैं आपसे कम्युनिटी पोस्ट में सवाल करूंगी तो आपने इसका जवाब देना है कंपलसरी, ठीक है। मुज़्ज़म्मिलु, मुज़्ज़म्मिलु। मीम जा पेश मुज, जा मीम जबर क्या बना? बोले आप लोग जी। मुज़्ज़म, मीम जेर जी, मुज़्ज़म्मी, लाम पेश लू, मुज़्ज़म्मिलु। मुज़्ज़म, मुज़्ज़म्मी, मुज़्ज़म्मी, लाम पेश लू, मुज़्ज़म्मिलु। फिर से पढ़े आप लोग। मीम जा पेश मुज, जा मीम जबर जम, मुज़्ज़म, मीम जेर मी, मुज़्ज़म्मी, लाम पेश लू, मुज़्ज़म्मिलु, ठीक है। मुज़्ज़म्मिलु पढ़े। मुज़्ज़म्मिलु। इल्लियूना, यज़क्का, यज़क्करु, मुज़्ज़म्मिलु, ठीक है। अच्छे से याद करना है आपको, ठीक है। देखने में आसान दिखता है, मगर जब पढ़ते हैं नए लोग तो परेशानी होती है पढ़ने में। मुद्दस्सिरु, मुद्दस्सिरु, मुद्दस्सिरु। मीम दाल पेश मुद, दाल सा जबर दस, क्या बना? मुद दस। साजेर सी, क्या बना? मुद्दस्सी,
را پیش رو مدثر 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 مدثر. ٹھیک ہے پڑھیں آپ لوگ. میم دال پیش جواب دینا ہے آپ کو. دال سین زبر سا زیر. ٹھیک ہے پھر یہاں سے یہاں تک پڑھیں. مدثر را پیش. جی ہاں کیا ہوا پورا مل کر؟ مدثر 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 مدثر. ٹھیک ہے. علیین علیین عین لام زیر جی لام یا زیر لی علی یا زیر ای علی نون زبر نا علیین عین لام زیر عل لام یا زیر لی. اب یہاں پر دیکھیں تشدید ہے اس کے بعد پھر سے تشدید ہے تو ہم اس کو نہیں کھینچیں گے لام یا زیر لی بول کے. حرف مدہ ہوتا ہے مگر ڈبل تشدید آ رہا نا یہاں اس کے بعد اس لیے اس کو ہم پڑھنے میں سختی کرنا ہے. عین لام زیر عل لام یا زیر لی علی یا زیر ی علی ی نون زبر بولے جی ہاں نا علی ی نا. ٹھیک ہے تو پھر سے پڑھیں گے ہم اس کو اچھے سے. علیون علیون یزکا یذکر یذکر مزمل مدثر علیین علیین. ٹھیک ہے تو آپ لوگ پڑھیں ابھی اس بار. ٹھیک ہے یہ بھی کہہ سکتے ہیں آپ. ٹھیک ہے تو آپ ضرور جواب دیں اپنا کمپلسری نوران قاعدہ میں تو یہی کہوں گی آپ نوران قاعدے کے سوالات کا جواب ضرور دیں. اگر آپ اردو کے نہیں دیں تو بھی کوئی بات نہیں ہے اس میں فرق نہیں پڑتا مگر قاعدے میں ضرور جواب دیں تاکہ آپ کا کوئی بھی کوشچن ہو کوئی بھی غلطی ہو اس کی وہ غلطی آپ کی ٹھیک ہو جائے. ٹھیک ہے ابھی آپ کو آج جو یہ سبق دیکھ رہے ہیں ان کے لیے پچھلا ہوم ورک ہے. ٹھیک ہے پچھلا ہوم ورک یہ ہے ان کے لیے کہ آپ لوگ ہے نا جو بھی دیکھ رہے ہیں آج یہ جو سبق دیکھ رہے ہیں جو یہ قاعدے کے نورانی قاعدے کی جو پلے لسٹ ہے جس کو کافی سارے لوگ دیکھ چکے ہیں ان کے لیے یہ سبق آنے میں بہت زیادہ ٹائم لگا تو انشاءاللہ ایسا نہیں ہوگا. تو آج سے مطلب 2 دن سے میں ریگولر ڈال رہی ہوں اس کی کلاسز. تو آپ کو ریڈنگ ہوم ورک ہے ضرور پڑھنا ہے کمپلسری. آپ کو جو نورانی قاعدہ یعنی قرآن سیکھنا چاہ رہے ہیں ان کے لیے سبق میں کوئی بھی بہانہ نہیں ہونا چاہیے. ٹھیک ہے آپ کو آج آفٹر سبق آپ کو تختی نمبر 3 حرکات کا قاعدہ شروع سے لے کر یہاں سے لے کر آپ کو یہاں تک پڑھنا ہے. ٹھیک ہے اس کا بھی میں ایک ویڈیو بناؤں گی بعد میں جب بھی میرے پاس ٹائم ہوگا انشاءاللہ میں پیچھے کی بھی بناؤں گی. تو آپ کے پاس یہ کتاب ضرور ہوگی میرے خیال سے ہر ایک کے پاس نورانی قاعدہ ضرور ہوتی ہے. ہر جگہ مل جاتی ہے آسانی سے UK US میں بھی. تو ہر جگہ ہر کنٹری میں ہر جگہ مل جاتی ہے کتاب. دوسری کتابیں نہیں ملتے مگر مجھے پتا ہے کہ ہر جگہ یہ کتاب آسانی سے بآسانی سے مل جاتی ہے. تو آپ ضرور اس کو خریدیں اور اس کو دیکھ کر ضرور پڑھیں. پچھلے سبق ہمیں نورانی قاعدہ کو یہ جو کتاب ہے میں آپ کو اس لیے ایکسپلین کر رہے ہیں یہ نورانی قاعدہ جو ہے نا یہ گرامر کی کتاب ہے. آپ اس کو یہ قاعدے کو صرف یہ قاعدے کو اگر آپ اچھے سے پڑھ لیں اس کو سمجھ لیں اچھے سے ان قاعدوں کو تو آپ یقین مانیں کہ قرآن آپ خود پڑھیں گے کوئی آپ کو پڑھانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. ٹھیک ہے میں نے بھی ایسے ہی سیکھا تھا اور میں بچوں کو بھی کافی سارے بچوں کو میں صرف قاعدہ پڑھاتی ہوں. بچوں کو قرآن مجید وہ خود بخود پڑھ لیتے ہیں پہلے ہی دن سے ایک رکوع پڑھتے ہیں. دوسرے پارے سے وہ لوگ 2 رکوع 3 رکوع یقین مانے 5ویں پارے سے بچے پارہ پڑھ لیتے ہیں. کبھی کبھی بچے 15 پارے سے آدھا پارہ بھی پڑھ لیتے ہیں. تو ان کی
جو چھوٹے ہوتے ہیں نا ان کو پڑھنے میں ذرا زیادہ دیر نہیں پڑھ سکتے، تو کافی سارے بچے پاؤ پارا ایزیلی پڑھ لیتے ہیں 20 منٹ کے اندر، 15 منٹ کے اندر. تو یقین مانی اس قاعدے کو ہے نا اچھے سے پڑھے ہیں آپ. میں انشاءاللہ اس کا پھر ایک پلے لسٹ بناؤں گی جس میں اور اچھے سے سمجھاؤں گی. اگر کسی کو یہ پلے لسٹ سے اگر سمجھ میں نہیں آیا تو آپ دوسری پلے لسٹ جس میں میں خود پریکٹس کرا رہی ہوں اس میں کہ قاعدے کو جو پہلے پڑھ چکے ہیں نا، جن کے تجوید صحیح نہیں ہے، جو مخرج سے نہیں آتا، ان کے لیے الگ ہے پلے لسٹ. جو نئے بچے ہیں یہ ان کے لیے ایکسپلینیشن، یعنی اگر آپ کو اچھے سے سمجھا دیے تو آپ خود ہی پڑھ لیتے اس چیز کو. اب دیکھیں میں نے آپ کو بتایا اس کو پڑھنا کس طریقے سے، تو آپ خود یاد کر لیتے اس کو، ہمیں رٹانے کی ضرورت نہیں پڑے گی. تو جو آپ پہلے پڑھ لیے، جن کی تجوید اچھی نہیں ہے، جن کے مخرج اچھے نہیں ہیں، ان کی پلے لسٹ الگ ہے. میں وہاں پر خود پڑھ کے ان کو بھی پریکٹس کرا رہی ہوں. آپ وہ پلے لسٹ دیکھیں. جو پہلی بار پڑھ رہے ہیں، جن کو سمجھ کے پڑھنا ہے، وہ یہ پلے لسٹ دیکھیں. یہ بھی دیکھ سکتے، وہ بھی دیکھ سکتے، آپ کی مرضی ہے. مگر میں یہی کہوں گی کہ آپ لوگ اس قاعدے کو اچھے سے پڑھیں، اچھے سے سمجھ رہے نا، بہت اچھے سے. ایک حروف کا قاعدہ آپ کو معلوم ہونا چاہیے کہ اس کو کس طریقے سے پڑھنا ہے. یہ کون سا قاعدہ ہے، یہ لام الف کون سا قاعدہ ہے، آپ کو بتانا ہے کون سا قاعدہ ہے. ٹھیک ہے، لام الف لام یہ سائلنٹ ہے تو کون سا قاعدہ ہوگا، حرف خمری ہے کہ حرف شمسی ہے، یہ آپ کو ضرور کامنٹس میں جواب دیں. ٹھیک ہے، پچھلا قاعدہ آپ نے پڑھ لیا ہے. ٹھیک ہے، الف اور لام جو سائلنٹ ہے، را کون سے قاعدے میں، خمری میں ہے کہ شمسی میں ہے، را الف لام کے بعد، اس کا جواب ضرور دینا. اس طریقے سے آپ کو ہر قاعدہ معلوم ہونا چاہیے. ٹھیک ہے، تو آج میں نے کچھ زیادہ ہی آپ لوگوں سے بات کر لی ہے. تو میرا یہی کوشش ہوتی ہے کہ میں کم بات کروں اور زیادہ پڑھاؤں، مگر قاعدے کی جگہ مجھے بات کرنا پڑتا ہے. تو ٹھیک ہے، آپ لوگ آج یہ جو کلاس دیکھ رہے ہیں ان کے لیے ریڈنگ ہوم ورک ہے، ضرور کرنا ہے. نورانی قاعدہ کی بات کریں میں عربی میں، جب تک آپ استاد کی بات کو فالو نہیں کریں گے آپ نہیں پڑھ سکتے. ٹھیک ہے، نہیں ایسا نہیں ہے، پڑھ سکتے، آپ کوشش کریں تو. پھر بھی ضرور میری بات سنیں. یہاں سے لے کر یہاں تک آپ کو ہجے اور رواں. ہجے کس کو کہتے ہیں، دال زبر دا، را زبر را، دورا، سین زبر سا، دورا سا. اس طریقے سے ہجے ہے. رواں درسا، دروسا، ودع. آپ کو یہ دو طریقے سے آپ کو یہاں سے لے کر یہاں تک ضرور پڑھنا ہے. ٹھیک ہے، چلیں آج کے لیے مجھے اجازت دیں. اللہ حافظ.